इनका दौर बड़ा गोल्डन पीरियड गुजरा है और इनके साथ हमारे मरासम ऐसे ही हैं जैसे भाइयों की तरह, और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में भी ऐसे ही गुजरेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। जनाब मोहतरम मुकर्रम, मैं ज़फ़र इकबाल साहब, नासिर महमूद नासिर, सेक्रेटरी व सरप्रस्त मेम्बरान और तमाम ओहदेदारान व मेम्बरान, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट PFUJ पाकिस्तान भर के तमाम सहाफ़ती कम्युनिटी की तर्जुमान जमात और उसके मदर जो पेरेंटल डिपार्टमेंट IFJ इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट, जो 164 ममालिक से तकरीबन उनको शेल्टर प्रोवाइड करती है, शील्ड देती है और उनके साथ ये मुंसलिक है, अज़ला में मौजूद है। इसी तरह इसकी जो मदर और पेरेंटल ऑर्गेनाइजेशन है वो IFJ है, इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ जर्नलिस्ट। वो तकरीबन 164 ममालिक की नुमाइंदगी करती है और गुज़श्ता 2 हफ्ते पहले अल्हम्दुलिल्लाह गुजरात यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के BDM मेम्बरान ने इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार में 3 रोज़ा जो PFUJ के इलेक्शन थे उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमने कंटेस्ट किया और तकरीबन 300 वोट कास्ट हुए और उसमें जो असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल हमारे चौधरी इस्माइल उड़ैया साहब मुंतखब हुए, उनको 300 में से 290 वोट मिले। अब इसी तरह वाइस प्रेसिडेंट का जो ओहदा था वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे गुजरात को मिला और उसको 300 में से 207 वोट कास्ट हुए। ये अगर मद्दे मुकाबल जजेस देखी जाएँ तो वो बहुत बड़े नाम हैं, हैदराबाद, सक्कर, कराची, यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, लाहौर की बात करें, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान, पेशावर, कोयटा, और उनमें से ये अपनी नशिस्तें खींच के लाना, ये आप सब दोस्तों की मामलत का और दुआओं का नतीजा है। तो अभी पाकिस्तान में एक ही यूजे है जिसका नाम है पाकिस्तान फेडरल यूनियन, जो पार्लियामेंट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक और लोअर कोर्ट से हाई कोर्ट तक और सियासी इक़्तिदार के मैदानों में समाजी कारोबारी हर जगह पे जो भी मामलात है, अगर सहाफ़ती कम्युनिटी को दरपेश मसाइल है तो उनको फेस करने के लिए वो एक ही जमात है जिसका नाम PFUJ है। इलाकाई जो सहाफ़त है इसमें मुझे पता है और आपको भी बाखूबी से आगाह है कि ये थोड़ा थोड़ा ग्रुप का शिकार है। तो मुझे पता है कि हर बंदा, आज से तकरीबन 1 साल पहले कमर ज़मान खैरा के साथ हमारा इंटरव्यू था, तो वो अपने खसूसी प्रोटोकॉल के साथ, उनके पास चले वजारतें ना भी हो तो वो कुछ ना कुछ रहता ही है, तो वो खसूसी अपने प्रोटोकॉल के साथ 3 घंटे उनकी गाड़ी में बैठ के हमने वो इंटरव्यू किया था। वो अपने इलाके में गए और अपनी हर जगह पर उन्होंने बात की, तो उनसे हमने ये बात की कि आप लाला मुसा एक ऐसा प्रेस क्लब तश्कील दें और आपकी अप्रोच भी ईवान बाला तक है और सियासी इक़्तिदार तक
آپ بآسانی آپ کی آواز پہنچ سکتی ہے. تو کچھ بھی خاص نہیں، ساماناً قلیلہ تھوڑے سے کچھ اخراجات ہیں وہ آپ دیں لالا مسرات کے صحافیوں کو، اور ایک پریس کلب ایک شیلٹر پرووائڈ کریں. تو انہوں نے کہا کہ یہ جب تک اکٹھے نہیں ہوں گے میں ان کو پریس کلب کی بلڈنگ تو دور کی بات ہے، دوسرے لفظوں میں وہ کہتے ہیں کہ میں ان سے بات کرنا بھی مناسب نہیں سمجھتا. تو بڑی عجیب سی بڑی اچنبے کی بات ہے. میرے اپنے تجربے کی بات ہے کہ اگر آپ کی اپوزیشن نہیں، آپ کا اپوز گروپ نہیں، تو آپ توازن نہیں رکھ سکتے کسی بھی، نہ سیاست میں، نہ وکالت میں، نہ صحافت میں. یہ وہ ایسے میدان ہے جس میں جمہور اور ڈیموکریسی کے لیے ضروری ہے کہ آپ کا اپوز لیڈر ہونا ضروری ہے. جب تک آپ کی اپوزیشن نہیں ہوگا، کوئی ایسا گروپ نہیں ہوگا جو آپ کی اصلاح کرے، آپ کی تنقید کرے، اس وقت تک یہ معاشرہ، یہ سوسائٹی، اس کا بیلنس، اس کا توازن جو ہے وہ بھی قائم نہیں رہتا. تو بہتر یہی ہے کہ جو میری آواز اگر کسی تک پہنچتی ہے یہاں کے جناب بڑے بڑے قائدین ہیں آپ کے، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے سابقہ ہیں، کچھ موجود ہیں، کچھ پی ایم ایل این سے ہیں، اور اسی طرح پاکستان پیپل پارٹی کے بھی بڑے متحرک رہنما یہاں موجود ہیں، سیاسی قیادت بھی اور قد کاٹ کے ساتھ آپ کے بڑی اچھی جو بزنس کمیونٹی ہے وہ بھی آپ کے ساتھ ہے. تو میں چاہوں گا کہ یہ میری آواز بنے اور یہ ایک ایسا شیلٹر پرووائڈ کیا جائے لالا مسرا کے صحافیوں کو. یہ جو گروپ بندی ہے یہ تو ہونی چاہیے، یہ توازن اور خوبصورتی کا حصہ ہے، لیکن ان کے اوپر ایک شیلٹر جو ہے وہ ایک ہی ہونا چاہیے. تو اس کے لیے ہم بھی ڈپٹی کمشنر گجرات سے ریکویسٹ کر رہے ہیں گزشتہ تقریباً 2-3 ماہ سے، تو آپ بھی اس میں شامل ہوں. گجرات یونین آف جرنلسٹ کے امبریلا کے نیچے ہم سب اکٹھے ہیں. یونین کا مقصد یہ ایک ہے کہ یونٹی اور تنظیم سازی اور اکٹھا کرنا. میرے محترم مکرم جناب ماہر قانون ایڈوکیٹ اور خسار صاحب یہاں موجود ہیں، سابق صدر بھی ہیں ڈی بی اے کے، بینچ بار کے معاملات کو بڑے قریب سے دیکھا ہے انہوں نے اور جانتے ہیں اور پہچانتے ہیں. ان کا دور بڑا گولڈن پیریڈ گزرا ہے اور ان کے ساتھ ہمارے مراسم ایسے ہی ہیں جیسے بھائیوں کی طرح ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں بھی ایسے ہی گزریں گے. تو انہوں نے صحافیوں کے لیے بڑا کلیدی کردار ادا کیا، اور ہمیشہ ان میں جب بھی ان کے پاس ہم کسی بھی مشاورت کے لیے یا کونسلنگ کے لیے گئے ہیں تو انہوں نے اپنا دستے شفقت جو ہمیشہ رکھا ہے وہ فری آف کاسٹ رکھا ہے. ان کے لیے میں ان کا بھائی. تو میری بزنس کمیونٹی، میری جو ہماری یہاں پہ سینئر میرے بیٹھے ہیں، یہ سب سے میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، یہ دڑا بندی اور گروپ بندی کو اس کی وجہ سے اپنے معاملات کو خاموشی اور اس کے اوپر زبان بندی نہ لائیں، بلکہ آگے بڑھیں. اپنی کمیٹی جو ہے وہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ تشکیل دیں گے. ڈپٹی کمشنر گجرات اور ڈی آئی او ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر عثمان سندھو کو ہم نے یہ باور کروا دیا ہے کہ ایسی ایک کمیٹی تشکیل دی جائے گی جس میں آپ کے اور دوسرے جتنے بھی گروپس ہیں ان کی معاونت کے ساتھ، تعاون کے ساتھ ہم اس کو ایک ایجنڈے کے اوپر کم از کم جو پریس کلب کی بلڈنگ ہوگی، رجسٹریشن کے عوامل ہوں گے، ان کی حد تک وہ انشاءاللہ تعالیٰ گجرات یونین آف جرنلسٹ صاحب کے ساتھ ہمیشہ اکٹھی اور کھڑی رہے گی. لاسٹ پہ یہ میں بات کرنا نہیں چاہتا تھا، لیکن چونکہ میرے سینئرز یہاں موجود ہیں، میری سینئر کونسل بھی ہیں اور آپ کے دوست احبابوں حلقہ اخبار میں بھی یہ شامل ہے، اور اخسار صاحب. تو میرے جناب محترم مکرم شہادت چودھری صاحب صدر گجرات یونین آف جرنلسٹ بھی موجود ہیں. تو ان کی موجودگی میں آپ کی
नज़र जो है वो कंसंट्रेट और मरकूज करना चाहता हूँ। जो PMLN के दौर में 2016 की बात है, पीका प्रिवेंटिव ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम, ये उन्होंने एक सहाफ़ियों की ज़बान बंदी के लिए कानून साजी की। और उसके बाद जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बारी आई तो उन्होंने भी कोई कमी पेशी नहीं छोड़ी। 2022 में सदारती ऑर्डिनेंस के मुताबिक उन्होंने पीका एक्ट को नाफज किया, उसकी अमेंडमेंट करते हुए मज़ीद उसको ताकतवर, उसकी तक़वियत दी उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। और फिर हमारी वकला बरादरी और PFUJ पाकिस्तान फेडरेशन जर्नलिस्ट की आला क़यादत राणा अजीम साहब ने पटिशन दायर की और अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामाबाद उस वक्त हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे अतर मिनल्लाह, उन्होंने वो उसी वक्त PFUJ की पटिशन पर एक्शन लेते हुए उसको रद्दी की टोकरी में पहुंचा दिया। और फिर वो आज वही सिलसिला, वही सीक्वेंस, वही तसलसल सहाफ़ियों की आवाज़ बंद करने के लिए, एक कॉमन सिटीज़न की आवाज़ बंद करने के लिए, ये सहाफ़ी नहीं है जिसके पास मोबाइल है, जिसके पास ज़बान है, जिसके पास बात करने की सलाहियत है, चाहे वो सियासत में है, चाहे वो जमहूरियत में है, चाहे वो वकालत में है, सहाफ़त में है, उसकी ज़बान बंदिश करने के लिए ये एक नया आर्टिकल, उसमें अमेंडमेंट 2005 पीका एक्ट वो मंजूर करवाया। तो उसके लिए हमने डी चौक इस्लामाबाद में भी गुज़श्ता 5 दिन पहले धरना दिया था। और तारड़ के कहने पे और मोहसिन नकवी के कहने पे उन्होंने हमारी क़यादत को इत्माद में लिया कि हम इसका रेजोल्यूशन को, इसकी करारदाद को पेश करेंगे और इसमें जितनी भी मुमकिन हुई कमी करेंगे। तो उसके बाद हमने वो अपना धरना वहाँ से ख़त्म किया। लेकिन मेरे सीनियर पीर एडवोकेट माहिर कानूनदान वो बेहतर समझते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान आर्टिकल 19 जो कॉमन सिटीजन को फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन, उसको इजहार राय, उसको बोलने की, उसको बात करने की, हर शहरी को उसका वो आइन एक तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। तो ये उसके ऊपर ये जो कानून लेके आना, ये कि आपको रोकने की, आपको बात करने की, आपको समाज की किसी की इजाज़त ना देना, ये भी एक लम्हा फिक्रिया है। तो मैं अपने दोस्तों के साथ कुछ नारे हैं, मैं वो अपना रिकॉर्ड जो है वो पार्लियामान तक हम पहुंचाना चाहते हैं। आपके तवस्सुल से आज आपकी हलफ बर्दारी है, इसमें एक एहतजाज का जो है वो भी अंसर जो है वो शामिल करना पड़ेगा। और ये सिविल कम्युनिटी के लिए है, ये सब के लिए है। और ये पीका एक्ट जो है इसकी नामंजूरी तक जो है ये एहतजाज हम करते रहेंगे। आपके प्लेटफॉर्म से मुझे इजाज़त दी जाए जनाब डॉक्टर जुल्फ़िकार साहब और जनाब सदर कि मैं इससे अपना एहतजाज जी।